बहुत मशहूर बड़े घराने, इल्मी खानदान। उनके वालिद खुद आलिम है, आरिफ बिल्ला नाम है, और वो खुद तस्लीमा नसरीन। उनके वालिद का इरादा ये था कि ये मेरी बेटी अभी जाती है, कॉलेज में पढ़ती है, कॉन्वेंट में पढ़ती है, ये पढ़ कर के आएगी, सुबह शाम खुद आलिम है, हम उनको दीनी तालीम देंगे, कुरान और हदीस की तालीम देंगे। आखिर वक्त गुजरता चला गया, आखिर वक्त गुजरता चला गया। कल किसने देखा? यूनिवर्सिटी में पढ़ते पढ़ते, कॉलेज में पढ़ते पढ़ते उन्होंने इस्लाम ही को तर्क कर दिया, वो यहूदी नसरानी। आखिरकार उन्होंने नाउजुबिल्लाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तरह तरह के नाज़िबा गुस्ताखियां, कलिमात, किताबें लिखी। लज्जा किताब का नाम है उनकी। इसी तरीके से रंगीला रसूल, नाउजुबिल्लाह, इस तरह की किताबें उन्होंने। देखिए, एक आलिम घराना, एक उनके वालिद खुद आलिम है, और तरबियत अच्छी ना होने की वजह से रिजल्ट आपने देखा, उनकी औलाद कहाँ चली गई, इस्लाम से दूर हो गई। लानत है ऐसे वालिदैन पर। जरूरत है, आज हजारों मिसालें हैं इस तरीके से। आज हम अपने समाज में अगर हम माशरे में जायजा लें तो हमारे बच्चे कहाँ जा रहे हैं, हमारी औलाद कहाँ जा रही है। हमारी सोच मनफी सोच है, मुस्बत सोच हमें कब आएगी? हमें अकल से काम लेनी चाहिए। हम अपने बच्चों को आज स्कूल कॉलेज में पढ़ाते हैं, दुनियावी तालीम देते हैं, ठीक है, दीनी तालीम के साथ साथ असली तालीम, दुनियावी तालीम भी जरूरी है, लेकिन उनसे पहले जरूरी है दीनी तालीम दे, कुरान और हदीस की तालीम दे। अगर आपके बच्चे कुरान और हदीस की तालीम से बहरवर होंगे, कुरान की तालीम और हदीस की तालीम से अगर वो रोशनास होंगे, वो जानेंगे अल्लाह कौन है, रसूल कौन है, माँ बाप की खिदमत क्या है। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें क्यों पैदा किया, अगर इसका मकसद जब समझ लेंगे, यकीनन वो बच्चे गलत रास्ते की तरफ नहीं जा सकते। लेकिन आपने अपने बच्चों की तालीम तरबियत कहाँ दी? आपने सोचा हमारे बच्चे स्कूल कॉलेज में पढ़ेंगे, डॉक्टर बनेगा, फला बनेगा, ये बनेगा, वो बनेगा। सिर्फ दुनिया, ये चीजें दुनिया तक महदूद है। आज यही वजह है, यही बुनियादी असबाब है जिस वजह से हमारे बच्चे, हमारी बेटियां गैरों के साथ, गैर कौम के साथ, हिंदू के साथ भागी जा रही है। तरबियत क्या है? हम इतना बेगैरत हो गए हैं। जरूरत है आज सबसे पहले अपने बच्चों को, अपनी औलाद को कुरान और हदीस की तालीम दे। हमारी बेटियों को उम्महातुल मोमिनीन की सीरत पढ़ाएं, सहाबियात के जो इसी तरीके से उनकी किताबें हैं, उनकी सीरत है, उनको पढ़ने के लिए दे। हमारे बच्चों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ाएं, कुरान और हदीस की तालीम दें। आज जरूरत है कि हम उसी तरीके से तरबियत करें अपनी बच्चों की, अपनी औलाद की, जिस तरीके से हजरत लुकमान हकीम ने किया था। उन्होंने अपनी औलाद को इतनी बेहतरीन तरबियत की है, बेहतरीन नसीहत की है, और तरबियत तो ऐसी होनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन को उनकी अदा इतनी पसंद आई, अल्लाह ने मुकम्मल एक सूरा कुरान में अल्लाह ने सूरह लुकमान के नाम से नाजिल कर दिया। उन्होंने अपने बच्चों को, अपनी औलाद को 10 नसीहतें की थी। उनमें सबसे पहली नसीहत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह लुकमान में बयान फरमाया, वइज़ क़ाल लुकमान लिब्निही व हुवा यइज़ुहु या बुनय्या ला तुश्रिक बिल्लाह इन्ना शिरका लज़ुल्मुन अज़ीम। ऐ मेरे प्यारे बेटे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी को शरीक ना करना। शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है, शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। सबसे पहले लुकमान हकीम ने सबसे पहले अपने बच्चों को, अपनी औलाद को जिस चीज की तालीम दे रहे हैं, तौहीद की तालीम दे रहे हैं, शिर्क से मना कर रहे हैं, शिर्क की गलाजत को बतला रहे हैं, ये शिर्क है, ये बहुत बड़ा जुल्म है, बहुत बड़ा गुनाह है। सबसे पहले हम अपने बच्चों को तौहीद की तालीम दें, तौहीद बताएं। तौहीद किसको कहते हैं? एक अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करना। अल्लाह ताला खालिक है, वालिद है, वही राज़िक है, वही हाकिम है, वही रज़्ज़ाक़ है, वही गफूर रहीम है। आपकी परेशानी, मुसीबत, दर्द, तकलीफ, तमाम चीजों को अल्लाह ताला ही दूर करने वाला है। हमें
ہمارے اگر ہم گارجن ہیں، ماں باپ ہیں، تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے بچوں کو سب سے پہلے توحید کی تعلیم دیں، توحید سے انہیں روشناس کرائیں۔ محترم دوستو، اس کے بعد والدین کے حوالے سے دو آیتیں اللہ رب العالمین نے فرمایا۔ والدین کے متعلق انہوں نے دو نصیحتیں کی ہیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَىٰ وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ۔ ہم نے والدین کے متعلق یہ نصیحت کی ہے کہ تم وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ کہ تم اپنے والدین کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ سلوک کرو، اچھا برتاؤ کرو، ماں باپ کی خدمت کرو۔ انہوں نے تمہیں دکھ پر دکھ اٹھا کر کے تمہیں اپنے پیٹ میں رکھا، حمل میں رکھا، اور انہوں نے دودھ پلائی 2 سال میں۔ لہذا اللہ رب العالمین کی شکر گزاری کرو اور ماں باپ کی خدمت کیا کرو۔ تم سب کو لوٹ کر میرے ہی طرف آنا ہے۔ اس کے بعد اگلی آیت میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا۔ کیا فرمایا؟ اگر تمہارے والدین تمہیں اگر شرک کرنے کی طرف اگر دعوت دے، بلائے کہ اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرو، تو ان کی بات نہ ماننا۔ اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا۔ جس کا تمہیں علم نہیں ہے، تم سب کو لوٹ کر میرے ہی طرف آنا ہے۔ یہاں پر اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا کہ اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا ہے۔ اور یہی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ کیا فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ لا طاعۃ لأحد فی معصیۃ اللہ انما الطاعۃ فی المعروف۔ صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا کہ غیر اللہ کی عبادت، اللہ رب العالمین کی نافرمانی میں کسی بھی غیر اللہ کی عبادت جائز نہیں ہے۔ اطاعت تو بھلائی کے کام میں ہے، آپ اطاعت کریں بھلائی کے کام میں۔ آپ کے والدین، آپ کے ماں باپ اگر برا کام کرنے کا، غلط کام کرنے کا، چوری کرنے کا، جھوٹ بولنے کا، غلط کام کرنے کا اگر وہ رہنمائی کریں، آپ ان کی بات نہ مانیں۔ اگر اچھا کام کرنے کی اگر وہ تلقین کریں، نماز پڑھنے کے لیے بولیں، اور اگر نیک کام کرنے کا حکم دیں، آپ بھلائی کے کام میں ان کی اتباع کریں، ان کی بات کو مانیں۔ اس کے بعد لقمان حکیم نے نصیحت کرتے ہیں کہا یا بنی انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل فتکن فی السماوات والارض۔ کہا اے میرے بیٹے، زمین اور آسمان میں یا پہاڑ کی کسی کونے میں اگر چھوٹی سی چیز کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ اس کو بھی لے کر آئے گا، اللہ اس سے بھی باخبر ہے۔ یعنی چھوٹی سی چھوٹی چیز اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ آپ سے پوچھے گا۔ یہ کون نصیحت کر رہے ہیں؟ والدین اپنے بچوں کو بتلا رہے ہیں کہ تم چھوٹا کام کرو، چھوٹی نیک ہے، چھوٹا سا عمل کرو، نیک کام کرو، اس کو بھی اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ دے گا۔ تم چھوٹی سی برائی کرو، چھوٹا سا غلط کام کرو، اس کا بھی بدلہ اللہ تعالیٰ تمہیں دے گا۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ النحل میں کیا ارشاد فرمایا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ کہ جو شخص ذرہ برابر بھی خیر کا کام کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو بھی اس کا بدلہ دے گا، اور جو ذرہ برابر بھی گناہ کا کام کرے گا تو اس کا بدلہ بھی اللہ تعالیٰ اس کو دے گا، اس کا بدلہ بھی اللہ تعالیٰ اس کو دے گا۔ معلوم کیا ہوا کہ آج ضرورت ہے ہم اپنی اولاد کو، اپنے بچوں کو دینی تربیت کریں، اچھی تربیت کریں، انہیں قرآن و حدیث کی تعلیم دیں، اور جو صحیح کام ہے، صحیح بات ہے، صحیح راستے ہیں، ہمیں اس کی طرف رہنمائی کرنی ہے۔ آگے نصیحت کرتے ہوئے کہا یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہی عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عزم الامور۔ اے میرے بیٹے، اقم الصلاۃ، نماز قائم کرو، اقم الصلاۃ وامر بالمعروف، اور بھلائی کا حکم دو، بھلائی کا کام کرو۔ اگر ہم اس آیت میں غور کریں تو سب سے پہلے اللہ رب العالمین نے
क्या हुक्म दिया? नमाज कायम करो। वालिदैन के ऊपर जिम्मेदारी है, माँ बाप के ऊपर जिम्मेदारी आयन होती है कि सबसे पहले हम नमाज की पाबंदी करें, सबसे पहले 5 वक्त नमाज बाजमात हम खुद पढ़ें, तब जाकर के हम अपने बच्चों को उसकी तरबियत करें, उसकी रहनुमाई करें। अगर हम अमल करेंगे, हमको देख करके हमारे बच्चे खुद ब खुद हमारे पीछे चलेंगे। हम खुद नमाज नहीं पढ़ने आते हैं, हमारे बच्चे हमारी बात कैसे मानेंगे? हमारी बातों पर कैसे असर होगा? हमारी बातें असरअंदाज कैसे हो सकती है? खुद हम अमल नहीं करते। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह सब में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून, जो तुम खुद नहीं करते हो वो दूसरों को कैसे करने का हुक्म देते हो? मालूम यह हुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए इरशाद फरमाया, सही अबू दाऊद की हदीस है, मुरू अवलादकुम बिस्सलाह व हुम अबनाउ सब'i सिनीन वद्रिबूहुम अलैहा व हुम अबनाउ 10 सिनीन। जब तुम अपनी औलाद को नमाज पढ़ने का हुक्म दो जब वो 7 साल के हो जाए, और जब वो 10 साल के हो जाए नमाज ना पढ़े तो उन्हें उस पर डांटो डपटो, उन्हें तंबीह करो। इन अहादीस से मालूम यह हुआ कि सबसे पहले हम खुद अमल करें, उसके बाद अपनी औलाद को, अपने बच्चों को नमाज पढ़ने का हुक्म दें, नमाज पढ़ने की ताकीद करें। आज समाज में मुआशरे में अगर हम देखें तो इन बातों पर बहुत कम लोग, इन अहादीस पर बहुत कम लोग अमल करते हैं। भले दुनियावी जिंदगी में, दुनियावी काम में